वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। और आज हम बात कर रहे हैं ईद मिलादुन्नबी के हवाले से, और यकीनी तौर पे जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, ये आपकी जानी पहचानी शख्सियत हैं। आप इनको मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे भी देखते हैं, सोशल मीडिया पे भी देखते हैं, खरी बात करते हैं, सच्ची बात करते हैं। चाहने वाले भी हज़ारों हैं और ना चाहने वाले भी कुछ होंगे जो इनसे इख्तलाफ भी करते होंगे, लेकिन जब बात करते हैं दलील के साथ करते हैं। मेरी मुराद है मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब। सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सर आज आपने यकीनी तौर पे हमें शर्फ बख्शा, और आज आपकी मौजूदगी में हम आपसे बहुत सारे टफ सवाल भी करेंगे और शीरी सवाल भी करेंगे। लेकिन सबसे पहले मेरा एक छोटा और सादा सवाल ये है कि मिलाद क्या है, असल में इसकी हकीकत क्या है, यहीं से अगर शुरू किया जाए ताकि क्लियर हो जाए सब। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मीलाद शरीफ हमारा जो उर्फ़ है, उलमा जो अहले सुन्नत व जमात के हैं या दीगर जो उलमाए इस्लाम हैं, उनके नज़दीक मीलाद शरीफ हर ऐसी महफ़िल को कहते हैं, ऐसी तकरीब को कहते हैं, ऐसी नशिस्त को कहते हैं, ऐसे फंक्शन को कहते हैं कि जिसमें किसी भी हवाले से अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तज़कारे जमीला आम किए गए, हुज़ूर पाक की सीरत सूरत का ज़िक्र हो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत की बात हो, खिलकत बैसत की बात हो, आपकी हुस्न जमाल के तज़किरे हों, नबी के कीलोकाल की बात हो। मैं अक्सर जुमले बोला करता हूँ कि ऐनैन मोहम्मद की बात हो, शफ़तैन मोहम्मद की बात हो, यदैन पैगम्बर की बात हो, रिजलैन मुस्तफ़ा की बात हो, हुजूर के दहन बदन बतन ज़कन की बात हो, नबी के तकल्लुम तबस्सुम की बात हो, मुस्तफ़ा करीम के खुशबू वाले पसीने की बात हो, मेरे नबी के दिलकश मदीने की बात हो, हुजूर के कुरान को समाए हुए सीने की बात हो, मेरे नबी के मुतल्लक़ात की बात हो, मंसूबात की बात हो, नबी पाक के ख़ानदान की बात हो, रसूलुल्लाह की क़ुव्वत व ताकत की बात हो, रूहानियत की बात हो, अलगर्ज़ बस हुजूर की बात हो। दिन कोई भी हो, महीना कोई भी हो, जहत कोई भी हो, जगह कोई भी हो, बोलने वाले कोई भी हो, बस वो मीलाद होता है। यानी हुजूर के ज़िक्र को आम करना, ये इसकी बुनियादी डिफिनेशन है मीलाद शरीफ की। यानी कि आप अभी हमारे स्टूडियो से उठ के जाएंगे 12 रबीउल अव्वल के जुलूस में, लेकिन उससे पहले भी आप मिलाद मना रहे हैं हमारे साथ, क्योंकि हम ये मिलाद है, बिल्कुल हुजूर का जिक्र है। बिल्कुल। मुफ्ती साहब अब मुझे ये बताइएगा कि क्या मिलाद असहाब रसूल ने बनाया? उनके दौर में भी होता था मिलाद, उन्होंने कितना बनाया? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अपने दौर में कितनी दफ़ा मिलाद हुआ? ये सवाल तो होते हैं और ये सवाल एड्रेस करना बहुत लाजमी है कि असहाब के दौर में अगर एक चीज़ नहीं हुई तो आज के दौर में अगर वो होगी तो फिर बहुत सारे तबकात इसको बिदअत भी कहेंगे। जी देखें, जब मैंने डेफिनेशन बयान कर दी कि ज़िक्र रसूल को मिलाद कहते हैं, अब ये जवाब खुद ब खुद मिल गया कि अब तारीख़ ढूंढिए कि ज़िक्र रसूल की तारीख़ कहाँ से शुरू होती है। तो आप तो सहाबाए किराम को लेकर आ गए हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान, हज़रत मौला अली रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को आप लेकर आ गए हैं। हम तो इससे बहुत पीछे जा रहे हैं। हम तो अहादीस में ये देखते हैं कि खुद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हुजूर पर दरूद पढ़ रहे हैं, उनकी शादी में रसूलुल्लाह का जो दरूद है वो उनका मार मुकर्रर हो रहा है। खुद हर पैगंबर अपनी अपनी उम्मत को उसके लिए लाजिम है कि वो हुजूर का तारुफ करवाए कि भाई आखिरी आने वाले आएंगे जिनका नाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो मुबश्शिरम बि रसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यत्लू अलैहिम आयातिका, ये कुरान मजीद बयान कर रहा है, हदीस मुबारक के अंदर मौजूद है। ज़ालिका मसलुम फ़ित तौरात व मसलुम फ़िल इंजील, तौरात में भी रसूलुल्लाह के कसीदे हैं, इंजील में भी रसूलुल्लाह के कसीदे हैं, ये तो कुरान कहता है। और अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यअरिफ़ूनहु कमा यअरिफ़ून अबनाअहुम, रसूलुल्लाह के दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले आले किताब के बारे में अल्लाह कुरान में बयान करता है, वो मेरे नबी को इस तरह से पहचानते हैं जिस तरह बाप अपने बेटे को पहचानता है। कैसे पहचाना? वो इस तरह के रसूलुल्लाह की सीरत और सूरत के एक नक्श तौरात ज़बूर इंजील में मौजूद है। नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात का तारुफ हर पैगंबर की ड्यूटी है कि वो कर रहा है। तो जब ज़िक्र रसूल को मिलाद कहते हैं तो साहब आप तो हज़रत बकर को लेकर आ गए, ये तो हज़रत आदम भी कर रहे हैं, ये तो सारे पैगंबरों ने ये किया है। तो अगर सही मानों में कोई नबियों का तरीका है वो रसूलुल्लाह का मिलाद है। और मिलाद को देखें, अब ये एक ये आपके सामने क्या पड़ा हुआ है? कप है। अब इसके ऊपर अगर आप लिख देते हैं कि ये ड्रम है तो साहब ये कप ही है, ये ड्रम नहीं है। ठीक है, इसी तरीके से मिलाद शरीफ ज़िक्र रसूल को कहते हैं। और जाहिर है कि जब ज़िक्र रसूल होगा तो उसके आदाब होंगे, उसके तकाजे होंगे कि आप किस अंदाज से कर रहे हैं। कहीं आपके उस ज़िक्र के उस अंदाज से कहीं रसूलुल्लाह की शान में कहीं कमी तो नहीं आ रही है कि नाम आप हुजूर का ले रहे हैं
ذکر آپ پیغمبر کی ان کی محفل سے جائیے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جناب یہ الٹا رسول اللہ کی بے ادبی پر محتاج ہو رہا ہو کہ وہ جو تقاضے ہیں ادب رسول کے آپ پورے نہیں کر رہے ہیں. تو اصل میں ہمارے ہاں ایک ہوتا ہے عرفی جو انداز ہوتے ہیں اور ایک ہے اس کی حقیقت. تو حقیقت میلاد تو یہ ہے کہ آپ رسول اللہ کے ذکر کو میلاد کہتے ہیں. اور یہ حضرت ابوبکر صدیق یا صحابہ کی بات میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, آپ کو کس نے بتایا کہ رسول اللہ کی آنکھیں مدبری تھیں؟ آپ کو کس نے بتایا کہ رسول اللہ کی سیرت قرآن تھی؟ آپ کو کس نے بتایا کہ رسول اللہ کے معجزے کیا ہیں؟ آپ کو کس نے بتایا کہ رسول اللہ کی سیرت اور صورت کے تذکار اور نقوش کیا ہیں؟ اصحاب نے بات. تو بھائی یہی تو میلاد ہے. وہ جنہوں نے ہمیں حضور کے قصیدے سنائے تو وہ تب سنائے کہ وہ آپس میں سنا کرتے تھے. ایک صحابی کہتے ہیں میں نے علی سے سنا, وہ یوں کہہ رہے ہیں, دوسرے کہتے ہیں ابوبکر یوں کہہ رہے ہیں. تو بھائی تو یہ ڈسکشن حضور کے ذکر کی ہوتی تھی نا. آپ کو یہاں نسائی شریف کی حدیث سنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن تشریف لائے تو صحابہ کرام مسجد نبوی کے اندر حلقہ بنا کر بیٹھے تھے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ماجرا سکون اللہ اے صحابہ یہ تم کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ قالوا ان نحمد اللہ و نشکر علی ما ہدانا الی الاسلام ومن علینا بک یا رسول اللہ. کما قال کہ یا رسول اللہ ہم اس لیے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم یہاں بیٹھ کے اللہ کا ذکر اور شکر کریں کہ اس مالک نے ہمیں مسلمان پیدا کیا اور آپ کی صورت میں انعام عظیم ہم پہ سبحان اللہ. اللہ ماجرا سکون اللہ ذالک, قسم اللہ کی یہی مقصد ہے اور کوئی مقصد نہیں ہے. قالوا اللہ یا رسول اللہ, اللہ کی قسم صرف اس مقصد کے لیے بیٹھے ہیں اور کوئی نہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ نہیں ہے کہ مجھے تمہاری بات پہ یقین نہیں تھا تم سے میں نے قسم اٹھوائی ہے. اصل میں جبریل آیا کھڑا ہے اور وہ آ کر مجھے بتا رہا ہے کہ ان اللہ تعالیٰ یباہی بکم الملائکہ, اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے تم پر فخر فرما رہا ہے جیسا کہ اس کے شایع نشان. تمہارا ذکر فرشتوں کے سامنے کر رہا ہے. اور میں اس لیے اندر سے دروازہ کھول کے باہر آ کر دیکھنے لگا, دیکھوں تو صحیح تم کر کیا رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ آسمان پہ تمہارے تذکرے فرشتوں کی مجلس میں کر رہا ہے. تو اب وہ صحابہ بیٹھ کے کیا کر رہے تھے؟ رسول اللہ کے تذکرے کر رہے تھے کہ یار حضور کی صورت میں اللہ نے ہم پر کتنا احسان فرمایا. تو یہ میلاد میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ یہی تو کرتے ہیں مومنوں خوشیاں مناؤ کملی والا. ہم یہی تشکر کر رہے ہیں, یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے اتنی بڑی نعمت ہمیں عطا فرمائی, اس کی سیلیبریشن کر رہے ہیں. اب اگر اس کی سیلیبریشن کے اندر ہم نام میلاد کر رکھ کے اس کی کوئی خلاف شریعت کوئی چیز ہم سے صادر ہوتی ہے تو یہ اسی طرح کہ جس طرح مدرسہ بنا قرآن و سنت کے لیے اور اندر گڑبڑ شروع ہو جائے. کئی کیسز آتے ہیں کہ نہیں آتے؟ مسجد بنی نماز کے لیے, لیکن اس کو کہتے ہیں. تو اب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں کوئی بھی بندہ جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے وہ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائے کہ اس سے رمضان کی عید کی زیادہ خوشی ہے, رسول اللہ کی ولادت کی زیادہ خوشی ہے؟ بالکل بھائی ہر بندہ دل پہ ہاتھ رکھ کے جواب دے. زیادہ خوشی ہے, زیادہ خوشی ہے. تو جب ہر بندہ, اور یہ بڑے بڑے علماء نے لکھا ہوا ہے کہ وہ بندہ مسلمان ہی نہیں ہے کہ جسے تمام خوشیوں سے بڑھ کر رسول اللہ کی ولادت کی خوشی نہ ہو, یعنی وہ مسلمان ہی نہیں ہو سکتا. بھائی کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کو آپ کے بچے کی ولادت کی خوشی ہو اور آپ کہیں نہیں مجھے حضور کی خوشی اتنی نہیں ہے, اس سے کم ہے؟ کوئی مسلمان وہ مطلب اگر دل سے نہ بھی پوچھے تو وہ حالات کے تحت, تقاضے کے تحت وہ یہی کہے گا کہ مجھے سب سے زیادہ خوشی کس بات پہ؟ رسول اللہ کی ولادت کی خوشی. یہ حضور سے بڑی نعمت کائنات میں کون ہے؟ ہمیں قرآن ملا, رمضان ملا, ہمیں دین ملا, اسلام ملا, یہ جنت, سب کچھ کائنات کا جو کوئی اللہ کی نعمتیں ہمیں حضور کے صدقے سے ملی ہیں. تو حضور نعمت عظمی ہے. اور عام دنوں میں اگر مجھے کوئی لاٹری کسی کی نکل جاتی ہے, ویسے تو لاٹری شرن جائز نہیں ہے لیکن جسٹ لفظ بول رہا ہوں, اگر کوئی عام میرے لیے اچھائی کا دن ہمیں ہوتا ہے تو ہم اس کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں خوشی کا دن. تو جس دن رب کا حبیب دنیا میں آیا, نعمت عظمی اللہ تعالیٰ نے امت محمدی کو عطا فرمائی, تو وہ دن عید کا نہیں ہے تو کس کا ہے؟ چلیں ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ یہ دن کس کا دن ہے. لیکن ہم جو سیلیبریشن کر رہے ہیں وہ جسٹ خوشی کے اظہار کے لیے کر رہے ہیں. اس معنی میں یہ عید ہے, نہ کہ وہ. اب اعتراض تو تب ہو کہ ہم یہ کہتے ہوں کہ جی یہ ایک دن ہے جس دن کی عید ہے, جس دن کی نماز ہے, جس دن کی تکبیریں ہیں, جس دن کا بلا ہے. یہ خوشی کا اظہار. ٹھیک ہے مفتی صاحب, میں چاہتی ہوں یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے. یہاں پر ناظرین ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد یہیں سے گفتگو کا سلسلہ جاری کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے.